वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में एक दफ़े फिर हम जिक्र करेंगे बलूचिस्तान का, और वहाँ जो पिछले दिनों में, पिछले पूरे हफ्ते में हम कह सकते हैं, हमने दहशत गर्दी की एक लहर देखी, जिसके बाद ऑपरेशन शाबान जो है उसकी अभी अनाउंसमेंट आई, और वो बकौल हुकूमत के बहुत कामयाबी से जारी है। बताया ये जा रहा है कि उसमें मजमूई तौर पर 70 के करीब दहशतगर्द जो है वो मारे जा चुके हैं, और अगर 5 जुलाई से देखें तो जो दहशतगर्द हैं उनकी तादाद, जिनको मारा जा चुका है, उनकी तादाद 117 हो चुकी है। ये जो ऑपरेशन था ये शुरू किया गया ज़ियारत के वाक़े के बाद, जिसके बाद आई थिंक ये कहना गलत नहीं होगा कि बहुत सारे मुल्क के लिए एक शौक था, न सिर्फ इस वजह से क्योंकि इतने लोगों की शहादतें हुई, पर इसलिए भी कि किस तरह वो वाक़या पेश आया। जो उनके लवाहिकीन हैं या वहाँ के मकामी लोग हैं, वो अब भी इस वक्त एहतजाज जो है उनका जारी है, धरना उनका जारी है। उनकी शिकायत जो है हुकूमत अपनी बेहतरीन कोशिशों के बावजूद जो है उनको पूरा दूर नहीं कर सकी। अब इसके साथ साथ ये भी इत्ला आई है कि वाशक के एक इलाके में भी दहशतगर्दों की तरफ से एक और कार्रवाई की गई, जब मुसल्ला अफराद जो है उन्होंने फायरिंग करके पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले 5 मज़दूरों को भी कत्ल कर दिया गया है। अब दिलचस्प बात यह है, अब दिलचस्प कह सकते हैं, क्या कहें, कि हुकूमत का इजलास हुआ, वज़ीर आज़म साहब भी यहाँ से गए बलूचिस्तान क्वेटा में, मगर उसमें कोई ये नहीं लगा कि कोई नई पॉलिसी का ऐलान हुआ है। हमने वही जुमले सुने, वही तकारीर सुनी जो हम शायद हर बलूचिस्तान में हर वाक़े के बाद सुनते हैं। कोई नई स्ट्रैटेजी, कोई नया लाहे अमल, कोई नया ऑपरेशन भी है तो वो वाज़े नहीं किया गया कि क्या है। और बट ये कहना ज़रूरी है कि शायद पहली मर्तबा है कि ऑफिशियली हुकूमत ने ये माना है कि BLA वगैरह जैसी जो बलोच अस्करियत पसंद ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनके साथ साथ अब TTP जो है वो भी बहुत एक्टिव है बलूचिस्तान में। इन इशूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है साहिपू महसूद साहब, और सहाफ़ी हैं, डायरेक्टर हैं खुरासान डायरी के, और हमें ज्वाइन किया अब्दुल बासित ख़ान साहब ने, माहिर हैं सिक्योरिटी अमूर के, सिंगापुर यूनिवर्सिटी से वाबस्ता हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी टीपू साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, ये बात तो पहले होती रही, अगर हम सिर्फ एक बहुत स्पेसिफिक करें, पर इस मर्तबा मुझे ये लगा कि हुकूमत ने, DGISPR ने बहुत वाज़े अल्फाज में ये माना या ये बताया कि BLA जैसी ऑर्गेनाइजेशंस तो हैं ही सही, बट TTP भी अब एक्टिव है, और ज़ियारत में जो ख़ास तौर पे एक्शन था या हमला था उसके पीछे TTP थी। मैं ये सही हूँ ये कहने में? हाँ बिल्कुल, बल्कि आप ही की शो में, यानी 2 हफ्ते पहले आप ही की शो में वो हमने डिस्कस किया था कि जो बलूचिस्तान जो है वो सिर्फ वहाँ पे जो BLA वगैरह उनकी एक्टिविटीज़ नहीं बल्कि TTP का भी एक मरकज़ बनता जा रहा है, और ख़ासकर जो पश्तून इलाके हैं तो वहाँ पे TTP की प्रेजेंस है। उनसे बात भी हमारी होती है तो वो ख़ुद वो बताते हैं कि यहाँ पे हम हैं, इतनी प्रेजेंस है, वो चीज़ों का एग्जेजरेट भी करते हैं, लेकिन उनकी मूवमेंट्स वगैरह हो रही हैं वहाँ पे, यानी उनके पास वही उसी टाइप का असला भी है, और वो चीज़ें फिर हमें प्रैक्टिकली नज़र भी आई जब क्वेटा के पास यानी इलाका नौडक जो है वहाँ पे उन्होंने लोकल जो एक कबायली हैं उनके साथ उनकी झड़प हुई, कुछ वहीं पे यानी जामा को कुछ का अगवा किया गया जिसको बाद में रिलीज़ किया गया। फिर सबसे बड़ा वाक़या ज़ियारत का कि वहाँ पे इतनी बड़ी तादाद में जो पुलिस वाले हैं उनकी शहादत हुई, और अभी भी यानी जो मेरी इतलात हैं, यानी जो लोकल ऑफिशियल्स हैं उनसे बात होती है तो उनकी प्रेजेंस है। वो यानी क्या ये ये क्या माफ़ करिएगा, पख्तून इलाकों में ज़्यादा है कंपेयर टू द बलोच एरियाज? TTP जो अभी है तो उसमें बलोच कमांडर जो हैं यानी वो भी शामिल हो गए, और मेरी इतलात ये हैं कि उसमें ऐसे कमांडर्स भी हैं जो पहले यानी अफगान तालिबान का हिस्सा हुआ करते थे, जब वो वहाँ पे हुकूमत में आए तो अभी वो TTP में चले गए, लेकिन पश्तून इलाके से भी हैं, और ज़्यादा जो इनकी कॉन्सनट्रेशन है वो पश्तून इलाके में है। और ये भी ग्राउंड से यानी जब बात होती है, चाहे वो नॉन स्टेट एक्टर हो चाहे ऑफिशियल हो, तो वो ये भी बताते हैं कि एक दूसरे को वहाँ पे एकोमोडेट करते हैं, यानी BLA और TTP जो है
اور یہ پہلے یہ چیز آئی ایس کے پی کے حوالے سے ہم نے وہاں پہ دیکھی تھی. تو چیزیں ہیں گراؤنڈ پہ, اور مجھے لگ رہا ہے کہ ابھی جو فوکس ہے, یعنی خیبر پختونخوا میں آج بھی حملہ ہوا ہے جو ٹانگ ڈسٹرکٹ ہے, وہاں پہ پولیس کو ٹارگٹ کیا گیا جس میں 2 کی شہادتیں ہوئی ہیں, 1 ASI اور 3 زخمی ہوئے ہیں. تو وہاں پہ بھی حملے ہو رہے ہیں, لیکن جو فوکس مجھے لگ رہا ہے وہ اب بلوچستان زیادہ لگ رہا ہے, کیونکہ جس تعداد میں ہمیں TTP کے وہاں پہ لوگ یہ دہشت گردوں کے حوالے سے آپ کہہ رہے ہیں. بالکل, جو TTP کی ہمیں یعنی جو ویژول وغیرہ, وہ جو ان کی ویڈیوز وغیرہ وہ نظر, تو وہ ان کی کافی زیادہ پریزنس ہے. تو میرے خیال میں کہ بلوچستان جو ہے وہ نیا آپریشن تھیٹر بنتا جا رہا ہے. باسط صاحب, آبویسلی آپ کو بھی ان سب ایشوز کی آپ بھی ان کو قریب سے دیکھ رہے ہوں گے, بٹ سر یہاں آبویسلی کچھ پیرللز جو ہیں اف آئی میں سے, سو خاص طور پہ یہ جو پچھلے واقعات ہوئے, کچھ KP سے اس طرح بھی ہیں کہ لوگوں کا ایک غصہ نظر آ رہا ہے ان کارروائیوں کے خلاف, بیکاز آبویسلی بلوچستان میں تو ایک پبلک سینٹیمنٹ جو ہے یا جو BLA کی آپریشن ہے وہ بالکل مختلف ہے, بٹ جس طرح لوگوں نے اس دفعے ہم کہہ سکتے ہیں رد عمل دیا, دھرنے دیے, تو وہ بہت اٹس ویری سملر ٹو جو ہم نے KP میں یا بنو میں واقعات دیکھے تھے کچھ عرصہ پہلے. یہاں ایک احسان نے جیسے بات کی, آپ بھی مثالیں دے رہی ہیں, 2 چیزیں یہاں پہ ہو رہی ہیں. ایک تو ایک نیا فرنٹ کھول رہے ہیں, فرنٹ تو کھلا ہوا تھا, اب اس میں ایک نئی کمپلیکسٹی یہ TTP والی بلوچستان میں آ رہی ہے, اور وہ آبویسلی جب فرنٹ کھولا جاتا ہے تو جو سیکیورٹی پریزنس ہوتی ہے, جو کیپیبلٹیز ہوتی ہیں, اس کو جو ہے وہ اوور اسٹریچ کرنے کی ایک کوشش ہوتی ہے. تو لامحالہ طور پہ وہ نظر آ رہا ہے کہ یہ یہاں پہ یعنی جو پاکستان کی پالیسی اب ہے کہ یہاں پہ اگر کراس بارڈر ٹیررزم ہوگا تو ایئر سٹرائکس ہوں گی, تو اس ایئر سٹرائکس کا ہم نے جو ریٹیلیشن دیکھا تھا, پہلے تو بارڈر ایریاز میں تھا, پھر یہاں پہ وہ ڈرونز بھی انہوں نے کچھ بھیجے, وہ تو خیر اتنے کچھ زیادہ افیکٹو نہیں تھے, لیکن یہ اب انہوں نے یہاں پہ یہ کیا ہے کہ انہوں نے یہاں پہ یہ ایک فرنٹ کھولا ہے بلوچستان کی طرف, کہ جو ریٹیلیشن ہے وہ نہ صرف بارڈر ایریاز جو KP کی طرف ہے, افغانستان پاکستان, وہاں پہ آتی ہے, ڈرونز ہیں اس کی صورت میں آتی ہے, لیکن اب وہ پشتون ایریاز جو ہیں بلوچستان کی اس طرف بھی آ رہی ہے. تو ڈیفینیٹلی ایک تو میں اس کو اس تناظر میں دیکھتا ہوں کہ یہاں پہ یہ ایک فرنٹ کھولنے کی کوشش ہے. دوسرا ایک ملیٹنٹ بلڈ اپ ہے, یعنی سیکیورٹی جو ہے وہ انفارچونیٹلی دن بدن جو ہے وہ زوال پذیر ہے, ڈیٹیریوریٹ کر رہی ہے, کمپلیکیٹ ہو رہی ہے, اور میرا خیال ہے یہاں پہ کچھ سخت سوالات اٹھتے ہیں جن کو کسی رائٹ فورم پہ ریلیونٹ لوگوں کو اب جو ہے میرا خیال ہے پوچھنا چاہیے کہ ٹھیک ہے تقریریں ہیں یا آپریشنز ہیں, ان کے نام ہوتے ہیں, ایک وہ پورا مومنٹم بنایا جاتا ہے, لیکن اس کی آؤٹ کم کیا آ رہی ہے, آؤٹ کم مجھے کوئی نظر نہیں آ رہی, یا اگر کوئی آؤٹ کم ہے تو وہ انفارچونیٹلی نیگیٹو ہے, وہ کام نہیں کر رہا ہے. تو ابھی چلیں, ایک آپریشن بلوچستان میں چل رہا ہے, وہ ابھی اپنا مومنٹم اس کا چل رہا ہے, کچھ دنوں میں بیٹھے گا, پھر یہ واقعات سب سائڈ کر دیں گے. لیکن یہاں پہ اب آئی تھنک ایک زیادہ آنیسٹ ڈائلاگ کی ضرورت ہے کہ جو اس کے اسٹرکچرل فیکٹرز ہیں اس کی طرف جانا ہوگا, ان کو ڈسپیشنیٹلی انالائز کرنا ہوگا, اور ہمیں یہ پوچھنا حق بجانب ہے پوچھنے میں کہ جی ذرا آپ کی جو بھی اسٹریٹجی ہے, انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہے, اس کے پیچھے کیا ریشنیل ہے, کس طریقے سے آپ چلا رہے ہیں, کیا آپ اچیو کرنا چاہتے ہیں شارٹ ٹرم میں, مڈ ٹرم میں, لانگ ٹرم میں, اس کا کیا ریشنیل ہے. اس کے اندر ڈیفینیٹلی دیکھیں عارفہ, ہر چیز جو ہوتی ہے یہ بڑی کمپلیکیٹڈ سچویشن ہے, اس کے کوئی ایزی جواب نہیں ہے, سوالات کھڑے ہوں گے, لیکن میرا خیال ہے وہ جو ایک آنیسٹ ڈسکورس ہوگا اس سے اس کے اندر بہتری پیدا ہوگی. اور اب ایک چیز ہمیں ایڈمٹ کر لینی چاہیے, بالکل ٹھیک باسط صاحب, میں آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں. آخری بات, آخری صرف ویری کوئکلی آخری بات, یہاں پہ جو معاشرے کا اور ریاست کا گیپ ہے نا, اب میرا خیال ہے اس کو نظر انداز کرنا, اگر میں یہ بات نہ کروں تو یہ انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی ہوگی, بد دیانتی ہوگی. یہ ایلیفنٹ ان دا روم ہے جی, اس کو آپ اب نظر انداز نہیں کر سکتے. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک.